खबरों से आगे में आज शाम फेसबुक का आपकी खुशी और आपकी सिक्योरिटी से कितना गहरा ताल्लुक है, प्रिंटेड किताबों से डिजिटल लाइब्रेरीज तक का सफर कितनी तेजी से तय हो रहा है और मवेशियों की देखभाल में मदद देने वाली जदीद टेक्नोलॉजी। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। सोशल मीडिया वेबसाइट्स आपकी खुशी, आपकी सिक्योरिटी और आपके करियर को कितना मुतासर कर सकती हैं, इस बारे में हम बात करेंगे कुछ ही मिनटों में। इसके अलावा आज के शो में आपको दिखाएंगे जानवरों के बारे में बाज़ लोगों के ऐसे तसव्वुरात जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, और आपको मिलवाएंगे कुछ ऐसे लोगों से भी जो बेकार चीज़ों को करामत बनाने का गुर जानते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे फेसबुक के बारे में। आप में से बहुत से लोग यकीनन फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, ये मुझे इसलिए भी पता है क्योंकि आप में से बहुत से व्यूअर्स के साथ हमारा राब्ता भी फेसबुक के ज़रिए मुसलसल कायम रहता है। नए दोस्त बनाना और पुराने दोस्तों से राब्ता कायम करना फेसबुक ने बहुत आसान तो बना दिया है, लेकिन सवाल ये भी है कि फेसबुक पर दूसरों की हंसती मुस्कुराती ज़िंदगी की झलकियाँ देख देख कर क्या आप खुश होते हैं या आपको खुद पर तरस आने लगता है। आज सबसे पहले आमना खान बता रही हैं कि फेसबुक का इस्तेमाल आपकी खुशी को किस तरह मुतासर कर सकता है। कई लोगों तक एक ही वक्त में बात पहुंचाना, प्रोफेशनल नेटवर्किंग करना और अपने दोस्तों के साथ ताल्लुकात कायम रखना, ये है फेसबुक। और अगर आप अमेरिका के किसी नौजवान से पूछें कि फेसबुक पर इनके कितने दोस्त हैं, तो यकीनन वो भी रियासत वर्जीनिया की जॉर्ज मेसन यूनिवर्सिटी के इन तलबा की तरह आपको बताएंगे। मैं फेसबुक बहुत बाकायदगी से इस्तेमाल करती हूँ। अमरीकी रियासत यूटा की यूटा वाली यूनिवर्सिटी में की गई एक तहकीक के जरिए ये जानने की कोशिश की गई है कि फेसबुक पर इतना वक्त सर्फ करने और दूसरे लोगों की सरगर्मियों पर नज़र रखने का फेसबुक के यूजर्स पर क्या असर होता है और वो दूसरों को किस नज़र से देखते हैं। तहकीकदानों ने 425 तलबा से पूछा कि इनकी नज़र में क्या दूसरे लोग ज़्यादा खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और फिर ये देखा कि ये तलबा फेसबुक पर कितना वक्त लगाते हैं, इनके कितने दोस्त हैं और ये कितने अरसे से फेसबुक इस्तेमाल कर रहे हैं। फेसबुक पर ज़्यादा वक्त गुजारने वाले तलबा के ख्याल में दूसरे लोग ज़्यादा खुशगवार ज़िंदगियाँ गुजारते हैं। ये ख्याल उन तलबा में ख़ास तौर पर आम था जिन्होंने अजनबी लोगों को भी फ्रेंड बनाया हुआ है। इस तहकीक के नताइज का जायजा लेने वाले एक माहिर नफ्सियात टॉड कैशदान रियासत वर्जीनिया की जॉर्ज मेसन यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। ये तलबा दूसरों से उनकी ज़िंदगी के बारे में अच्छी खबरें सुनते हैं और अपनी ज़िंदगी के साथ मुआजना करते हैं। इन्हें ऐसा मालूम होता है कि दूसरों की निस्बत उनकी अपनी ज़िंदगी कोई ख़ास दिलचस्प नहीं। यूटा वाली यूनिवर्सिटी के मुसन्निफीन के मुताबिक मुमकिन है कि फेसबुक इस्तेमाल करने वालों का अपने दोस्तों के बारे में ये तासुर इन दोस्तों के हालात ज़िंदगी पर नहीं बल्कि इनके रवैयों या इनकी शख्सियत पर मुनसर हो। और अगर ये दोस्त अपने स्टेटस अपडेट पर हमेशा अच्छी बातें ही लिखते हों तो मुमकिन है कि इनकी ज़िंदगी को भी इसकी वजह से ज़्यादा खुशगवार तस्वर किया जाए। तहकीक में शामिल होने वाले तलबा के मुताबिक स्कूल के ज़माने में भी वो इसी तरह सोचते थे, लेकिन अब वो ये बेहतर समझ सकते हैं कि फेसबुक के ज़रिए दूसरे लोगों के बारे में हासिल की गई मालूमात का इन पर क्या असर होता है। मैं लोगों को अपनी ज़िंदगी के बारे में अच्छा तासुर देने की कोशिश करती हूँ, और ये बिल्कुल हकीकत नहीं। मालूम होता है जैसे कोई अजनबी मेरे भेस में ये बातें लिख रहा हो। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि लोग फेसबुक पर जो बातें लिख रहे हैं वो ज़रूरी नहीं सच ही हों। मुझे लगता है लोग चाहते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी का एक अच्छा नक्शा पेश करें, जबकि हकीकत में वो शायद इतनी खुशगवार ना हो। माहिर नफ्सियात कहते हैं कि फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया लोगों के दरमियान रवाबित पैदा तो करते हैं, लेकिन ये खतरे से खाली नहीं। सिर्फ दूसरों को पेश आने वाले अच्छे वाक़यात पर ही तवज्जो न दें, बल्कि अपने तजर्बात भी लोगों को बताएं। माहिर नफ्सियात कहते हैं कि फेसबुक इस्तेमाल करने वालों के लिए यूटा वाली यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट में दर्ज मनफी असरात का मुकाबला करने का एक दूसरा तरीका ये है कि फेसबुक के फ्रेंड्स की जगह अपने हकीकी दोस्तों को ज़्यादा अहमियत दी जाए। मनहर अबाई के साथ आमिना खान, उर्दू VOA। वैसे सोशल मीडिया हमें सिर्फ दूसरों की ज़िंदगी के बारे में नहीं बताता, बल्कि हमारी ज़िंदगी भी दूसरों के सामने खोल कर रख देता है। लेकिन अगर कोई आपसे आपके फेसबुक अकाउंट का यूज़र नेम और पासवर्ड मांगे तो आपको कैसा लगेगा? अमेरिका में मुलाजमत के लिए अप्लाई करने वाले बहुत से लोगों के साथ ऐसा हुआ भी है, मगर इसे रोकने के लिए कानून साजी की कोशिश भी की जा रही है।
فیس بک پر آپ جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ آپ کی سیکیورٹی اور آپ کے کیریئر کو کس طرح متاثر کر سکتا ہے، اس بارے میں عائشہ تنظیم بات کر رہی ہیں واشنگٹن ڈی سی میں موجود 2 پاکستانی نوجوانوں مرتضیٰ ڈار اور شیرین گل سے۔ تھینک یو سارا اینڈ تھینک یو ویری مچ شیرین مرتضیٰ، آپ نے موقع دیا کہ ہم آپ کو قربانی کا بکرا بنائیں، تو اس لیے سب سے پہلے یہ بتائیں شیرین، آپ کے فیس بک فرینڈس کتنے ہیں؟ میرے آلموسٹ 250 پلس۔ اور آپ کے مرتضیٰ؟ میرے 550 پلس آئی تھنک۔ 550 پلس فیس بک فرینڈز۔ آپ کو پتہ بھی ہے کہ یہ کون کون لوگ ہیں؟ بہت سارے لوگ پاکستان میں بھی، یہاں پہ بھی، خاص طور پہ جو ینگر جنریشن ہے، انہیں شوق ہوتا ہے ہمارے 500 دوست ہوں، 1000 دوست ہوں، 1500، دے ایکسیپٹ ایوری باڈیز فرینڈ ریکویسٹ۔ لیکن شیرین، اس میں کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ اس میں یہ مسئلہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ نہیں پتا کہ وہ بندہ کون ہے جس کو آپ ایڈ کر رہے ہو، اور وہ کیسے بیک گراؤنڈ سے ہے، یا آپ اس کو پرسنلی نہیں جانتے ہو، تو وہ جیسے ایک انگلش میں سینگ ہے پرسن از نون بائی دا کمپنی یو کیپ، تو وہ آپ کی اکثر لوگ آپ کی فرینڈ لسٹ کو دیکھیں بولے ارے اس کی تو یہ دوست ہے، تو یہ بندہ تو کیا واقعی اس کی طرح ہے، تو مطلب وہ ان فیوچر آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے۔ اور دوسرا مسئلہ اس میں یہ ہے کہ آپ بہت ساری چیزیں فیس بک پہ اپلوڈ کرتے ہو جو صرف آپ کے قریبی دوستوں کے لیے ہوتی ہے یا آپ کی فیملی کے لیے ہوتی ہے۔ مرتضیٰ، آپ کو پتہ ہے اندازاً کتنے % امپلائرز نوکری دینے سے پہلے آپ لوگوں کے سوشل میڈیا پروفائل چیک کرتے ہیں؟ 90% کو کیٹر کرتا ہے کہ 90% employers they do check whatever you're doing on social network, which I think is not like really ethical. مرتضیٰ یو ویری رائٹ، یہ ایتھیکل شاید نہیں ہے، امریکہ میں اس پہ بہت بات ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے لاز بھی بن جائیں، لیکن انٹرنیشنلی ان لاز کو امپلیمنٹ کرنا بہت مشکل ہوگا، تو اس کے لیے اینی سجیشنس آپ کے خیال میں ہم کیا کر سکتے ہیں شیرین؟ یا تو 2 پروفائل بنائیں اپنا، ایک جس کو آپ بہت زیادہ پرائیویسی لمیٹڈ آپ رکھ لیں اس میں، اور دوسرا ایک آپ بنا لیں پبلک جس کو آپ گوگل میں اگر سرچ کرتے ہوں تو آپ کا نام آئے اور اس میں آپ کی ایکٹیویٹیز وغیرہ آئیں۔ شیرین، مرتضیٰ، آپ لوگ کتنے ایسے لوگوں کو جانتے ہیں جن کی فیس بک پوسٹ دیکھ کے آپ نے کہا ہو کہ او مائی گاڈ؟ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بنا سوچے سمجھے کچھ بھی فیس بک پہ لگا دیتے ہیں اور بغیر وہ جانے کہ یہ واقعی ایسی چیزیں ہیں یا نہیں ہیں، اور وہ بس پوسٹ کرتے ہیں اور رومرز بنتے ہیں، اور کافی لوگوں اور آپ سب کو میں یہ بتا دوں کہ آپ کچھ بھی انٹرنیٹ پہ ڈالیں، چاہے وہ فیس بک پہ ہو، چاہے گوگل پلس پہ ہو، چاہے ٹویٹر پہ ہو، اف یو تھنک کہ وہ وہاں سے غائب ہو جائے گا چند مہینے بعد، چند سال بعد، تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ ابھی کالج میں ہوں، لیکن 5 سال بعد جب آپ جاب انوائرمنٹ میں ہوں گے تو دیز تھنگز ول کم بیک ٹو ہانٹ یو۔ میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو آپشن اس سے بچنے کی وہ یہی ہے کہ فیس بک اکاؤنٹ آپ نہ رکھیں۔ ایک چیز بہت امپورٹنٹ اور ہے، وہ ہے لوکیشن سیٹنگز۔ شیرین، what do you know about them؟ مطلب ایک تو ہوتا ہے جو چیک ان آتا ہے آپ کے اسمارٹ فونس پہ جو آتا ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ خود ہی اپنا اسٹیٹس اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں کہ بھئی میں بھی یہاں پہنچا ہوں، میں یہاں پہ ہوں، میں یہ کر رہا ہوں، اور مطلب آپ پہ کوئی ایزیلی چیک رکھ سکتا ہے کہ آپ کس وقت کہاں ہو، کس کے ساتھ اور کیا کر رہے ہیں۔ اس میں ایک چیز جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ اب یہ چیز پریکٹس ہو رہی ہے۔ پہلے تھا کہ جو بار کوڈ ریڈر ہوتے ہیں، اف یو ہیو اسمارٹ فون اور آپ کے فیس بک انسٹال آپ یوز کرتے ہیں، یو جسٹ چیک ان ٹو دیٹ پلیس لائک اینی ریسٹورینٹ، اینی ویئر، اینی پبلک پلیس، تو وہ آ جاتا ہے کہ دس ایکس وائی زی ہیز جسٹ چیکڈ ان ٹو دس پلیس۔ اور اب یہ ہے کہ یو کین سوئچ اٹ آن اور یو کین سوئچ اٹ آف۔ یو بیٹر سوئچ اٹ آف، خاص طور پہ لڑکیوں کے لیے، نوجوان لڑکیوں کے لیے یہ بہت اہم ہے، کیونکہ آپ کو کوئی بھی فالو کر سکتا ہے، آپ کو کوئی بھی ہراساں کر سکتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے آپ کب کہاں ہیں۔ اور ایک اور بات، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا لوگ فیس بک پہ پوسٹ کرتے ہیں ہم ہفتے کی چھٹی منانے جا رہے ہیں، ہم وی آر انجوائنگ آور ویکیشن مری میں یا فلانا۔ گیس واٹ، میں کرائم پریونشن یونٹ پیچھے سے چور آ کے آپ کے گھر کا سرمایہ کر جائیں۔ اور آخر میں صرف جاتے جاتے یہ کہ اسمارٹ فونز بہت زیادہ استعمال ہو رہے ہیں، ان کو لاک کریں، ان پہ پاس ورڈ لگائیں، کیونکہ اگر آپ کا چوری ہو جائے، گم ہو جائے، ریسٹورنٹ میں رہ جائے، تو کوئی آپ کے اسمارٹ فون کے ذریعے آپ کی انفارمیشن کو ایکسس نہ کر سکے۔ تھینک یو ویری مچ شیرین، مرتضیٰ، یو ویلکم، اینڈ بیک ٹو یو سارا۔ تھینک یو عائشہ۔ فیس بک استعمال کرتے وقت آپ کن باتوں کا خیال رکھتے ہیں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ہمارا یوزر نیم ہے VOA اردو، پاس ورڈ میں آپ کو نہیں بتاؤں گی۔ تیزی سے پھیلتی ہوئی ڈیجیٹل دنیا کے بارے میں ہم مزید بات کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔